समाप्त कीजिएगा। आका के नवासे ने मुसल्ला नहीं छोड़ा, आका के नवासे ने मुसल्ला नहीं छोड़ा, सर तन से जुदा हो गया पर सजदा नहीं छोड़ा। आका के नवासे ने मुसल्ला नहीं छोड़ा, सर तन से जुदा हो गया, सजदा नहीं छोड़ा। घर लुट गया, खेमे को जलाया गया, लेकिन घर लुट गया, खेमे को जलाया गया, लेकिन ज़ैनब ने किसी हाल में पर्दा नहीं छोड़ा। ज़ैनब ने किसी हाल में पर्दा नहीं छोड़ा। आइए मित्रों के ज़ेरे साया मैं बड़ी अदब एहतराम के साथ आले जनाब मौलाना ताहिर हुसैन साहब नवावी को आवाज दूं कि वो आए और अपनी बेहतरीन तकरीर से मोमिनीन के दिलों को मुनव्वर फरमाएं। आप उनके इस्तकबाल में इस आवाज़ बुलंदतर सलवात पढ़ें। सलाम भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिस सकलैन महबूबे जद्दिल हसन वल हुसैन अबिल क़ासिम मोहम्मद الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صلوات भेजिएगा मोहम्मद वाले। देखिएगा जहाँ से बात उस दिन छोड़ी थी वहीं से शुरू की जाएगी। कुरान मजीद में इरशाद हुआ अल्लाह तुम्हारा वली है, अल्लाह के बाद अल्लाह का रसूल तुम्हारा वली है, और उसके बाद वो तुम्हारा वली है कि जो हालत रुकू में ज़कात दे। अब देखिएगा ये वो परवरदिगार है कि जिसने चिड़ियों को चहकना सिखाया, ये वो परवरदिगार है जिसने फूलों में महक दी, ये वो परवरदिगार है जिसने सूरज को रोशनी दी, ये वो परवरदिगार है कि जिसने चांद को चांदनी दी, ये वो परवरदिगार है जिसने आसमान का शामियाना बिछाया, ये वो परवरदिगार है जिसने हवा में जोर दिया, ये वो परवरदिगार है जिसने बादलों में शोर दिया, ये वो परवरदिगार है कि जिसने अपने नूर से एक अली बनाया और हमारे दिलों में डाल दिया, जिसने अपने नूर से एक अली बनाया और हमारे दिलों में डाल दिया। उस खुदा का लाख लाख शुक्र नहीं है तो क्या है। देखिएगा इरशाद हुआ अल्लाह तुम्हारा वली है, अल्लाह का रसूल तुम्हारा वली है, और जो हालत रुकू में ज़कात दे वो तुम्हारा वली है। अब देखिएगा बात जहाँ से छोड़ी थी वहाँ से शुरू करनी है। अब एतराज करने वाले ने एतराज किया कि मौला के पैर से तीर का निकलना पता नहीं चला, लेकिन ज़कात देने के लिए जब ज़कात दी तो पता चल गया। अब जब कोई तुमसे कहे कि ये ऐसे ऐसे हुआ तो उससे कहिए तूने जब ये रिवायत पढ़ी पूरी पढ़ी या आधी पढ़ी। अब पूरी रिवायत क्या है हम बताते हैं। पूरी रिवायत ये है कि साहिल आया मस्जिद में, आने के बाद कहने लगा है कोई ज़कात देने वाला, ना किसी ने ज़कात दी, ना किसी ने आवाज को सुना। फिर कहा है कोई ज़कात देने वाला, ना किसी ने ज़कात दी, ना किसी ने आवाज सुनी। फिर कहा है कोई ज़कात देने वाला, ना किसी ने ज़कात दी, ना किसी ने आवाज सुनी। अब चौथी मर्तबा परवरदिगार से मुखातब होकर कहता है ऐ परवरदिगार आलम मैं तेरी बारगाह में आया था, लगता है खाली आ जाऊंगा। परवरदिगार ने वहां पर आवाज को
عجیب چیز ہے کہ نہیں عجیب؟ یہ قبر میں ہمارا مونس و مددگار نعرہ حیدری، قبر میں مونس و مددگار نعرہ حیدری، اندھیرے میں اجالا نعرہ حیدری، ہر ایک کے نام پر، ہر ایک کی زبان پر نعرہ حیدری۔ یہ نعرہ بڑا عجیب ہے، یہ نعرہ بڑا عجیب ہے۔ تو اعتراض کرنے والے نے اعتراض کیا تھا تو ادھر زکات دے دی۔ اب اس نے کہا چلو اچھا، ہم مانتے ہیں کہ علی نے زکات دی۔ اب اس نے ایک اور اعتراض کر دیا۔ اب کوئی اگر قرآن سے اعتراض کرے تو قرآن سے جواب دیجیے، اگر عقل سے اعتراض کرے تو عقل سے جواب دینا چاہیے۔ اس نے کہا اچھا یہ بتائیے کہ علی کے پیر سے تیر نکل گیا لیکن علی کو پتہ تک نہیں چلا۔ ہم نے کہا اس کا جواب دے دیں گے۔ قرآن کو اٹھائیے، سورہ یوسف پڑھیے۔ کیا ہے سورہ یوسف میں؟ جب زلیخا پر مصر کی کافرہ عورتوں نے اعتراض کیا کہ زلیخا تم تو شہزادی، وہ کہاں غلام، تمہارے پاس مال دولت، وہ کہاں غلام، تم مصر کی شہزادی، اب تم نے اپنا سب کچھ لٹا دیا اس غلام پر، سب کچھ لٹا دیا اس غلام پر، ایسا اس غلام میں ہے کیا، ایسا اس میں یوسف میں ہے کیا؟ اب زلیخا نے کہا میں تمہیں بتاتی ہوں حسن یوسف میں کیا ہے۔ کیا بتائیے کیا ہے؟ کہا میں تمہیں ایک ایک پھل دوں گی، پھل دینے کے بعد میں جب اشارہ کروں تو اس پھل کو کاٹنا۔ اب کہا زلیخا اس میں کون سی بڑی بات ہے، آج تک ہم نے کرا ہی کیا ہے، ہم نے پھل ہی تو کاٹے ہیں، آج کاٹ دیں گے تو کیا ہو گیا؟ کہا جب میں اشارہ کروں جب کاٹنا۔ صلوات بھیجیے گا محمد والے محمد پر۔ کہا جب میں اشارہ کروں جب پھلوں کو کاٹنا۔ اب جملہ کہہ دوں، جملہ سنیے گا۔ زلیخا نے جب دیکھا کہ حسن یوسف جلوہ ہوا، جیسے ہی پردہ ہٹا حسن یوسف جلوہ ہوا، زلیخا نے اشارہ کیا، اب پھلوں کو کاٹنا شروع کیا۔ یہ نہیں پتا چلا کہ ہاتھ کٹ رہے ہیں یا پھل کٹ رہے ہیں، ہاتھ کٹ رہے ہیں یا پھل کٹ رہے ہیں۔ یہاں تو کافرہ عورتیں تھی جو حسن یوسف کو دیکھ کر یہ پتا نہ چلا کہ ہاتھ کٹے یا پھل کٹے، وہاں تو پروردگار جو خالق حسن یوسف ہے، میرا مولا اس پروردگار کے حسن کو دیکھ رہا تھا۔ میرا پروردگار میرا علی اس پروردگار کے حسن کو دیکھ رہا تھا۔ تو کیسے پتا چلتا کہ تیر نکلا کہ نہیں نکلا؟ کیسے پتا چلتا تیر نکلا کہ نہیں نکلا؟ صلوات بھیجے گا محمد والے محمد پر۔ کیسے پتا چلتا تیر نکلا کہ نہیں نکلا؟ یہ ہے مولا علی۔ دیکھیے گا ایک شاعر نے خوب مصرے کہے تھے، بے خوف و خطر ذکر علی کرتے ہیں دیوانے، بے خوف و خطر ذکر علی کرتے ہیں دیوانے، ہر ایک منہ میں زبان میثم تمار رکھی ہے۔ میثم تمار جانتے کون؟ میثم تمار کھجور بیچنے والا، میثم تمار کھجور بیچنے والے۔ اللہ جانے ایسی میثم تمار کی زبان میں کون سی تاثیر تھی کہ بادشاہ ولایت، اعتبار مشیت، محافظ قرآن، وجہ اللہ، عین اللہ، ید اللہ، اپنے دربار سے اٹھ کر میثم کی دکان پر آ کر بیٹھ جاتے تھے، اور بیٹھتے ہی نہیں تھے، کھجورے بھی بیچا کرتے تھے۔ اب مولا علی بیٹھے دکان پر، دیکھا ایک کوئی میرے جیسا جا رہا تھا، دیکھا آج تو علی بیٹھے ہیں، کھوٹا سکہ چلا دیا جائے۔ اب اس نے مولا علی کو جیب سے وہ سکہ نکال کر دیا، دینے کے بعد کہا علی کھجورے دے دو۔ مولا نے ایک مٹھی کھجورے اٹھا کے اس کو دی۔ اب وہ تیزی سے چلتا رہا، جہاں پر دل کو قرار آیا رک گیا، اب سوچا کہ ایک کھجور کھائی جائے۔ اب ایک کھجور اس نے اٹھائی، کھانے لگا۔ اب کہاں وہ بہن کے قابو میں آنے والی، کہاں
खजूरे। वापिस पलटा, आया मौला की खिदमत में, कहा अली मैंने तुम्हें खजूरे असली देने को कहा था, पत्थर की नहीं। मेरे मौला ने मुस्कुरा के कहा कि खोटे सिक्के के बदले नकली खजूरे ही मिलेंगी, खोटे सिक्के के बदले नकली खजूरे मिलेंगी। अब देखिएगा, मैं एक जुमला कह दूं, काटने से पहले, पकाने से पहले, खिलाने से पहले देख लेना सिक्का खोटा है या खरा है। वो जो पैसा आया है वो किसी यतीम का तो नहीं है, वो किसी का गंदी मांगने से तो नहीं है। सलावत भेजिए। खिलाने से पहले, बांटने से पहले, पकाने से पहले देख लेना कि सिक्का खरा है या खोटा। वो जो पैसा आया है वो किसी यतीम का तो नहीं है, वो हराम की कमाई का तो पैसा देख लेना वो सिक्का खोटा तो नहीं है। अब देखिएगा, ये नारा जो है ना, ये नारा अजीब चीज है। मैंने शुरू में भी तस्करा कर दिया, अजीब चीज है। देखिएगा, अगर नारा दिल से निकले तो जमीन पे बैठे बैठे जन्नत में घर भेज दे। अली का चाहने वाला अगर दिल से नारा लगाए तो जमीन पे बैठे बैठे जन्नत में घर भेज दे। जमीन पर बैठे बैठे जन्नत में घर बैठे क्या कर रहे हैं? जमीन पर एक बैठे हुए घर बना रहे हैं। अब बादशाह वक्त गुजरा, देखा अली का चाहने वाला बैठा है, पूछा क्या कर रहे हो? कहा घर बना रहा हूँ जन्नत में। कहा कितने दिरहम का है? कहा 2 दिरहम का। अली के चाहने वाले पर एतबार न आया, आगे चला, जोजा को एतबार आ गया। जोजा रुक गई, कहने लगी कितने दिरहम का है? कहा 2 दिरहम का। जुमला कहने मेरे सरकार, कहा कितने दिरहम का है? कहा 2 दिरहम का। अब 2 दिरहम में खरीद लिया। अब जो चली जोजा, तो जोजा जो चली, उस बादशाह ने पूछा कितनी बेवकूफ हो, एक दीवाने की बातों में आ गई। कहा तुम इतने मचल क्यों रहे हो? तुम तो बादशाह वक्त हो, 2 दिरहम पे मचल गए। बस इंशाल्लाह देखिएगा, अगर फिर मौका आया तो इंशाल्लाह यहाँ से